अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज चंद एक टॉपिक हैं जो आपसे डिस्कस करने हैं। एक तो सबसे पहले तो जो आजकल ये हॉट इशूज़ काफ़ी दिनों से ये चला आ रहा है, शहबाज गिल साहब का उनको अरेस्ट किया गया और हमने देखा कि शुरू में उनकी पार्टी ने उनसे सख्त महरी दिखाई, उनको जाके सपोर्ट नहीं किया, उनके साथ वो खड़े नहीं हुए। 2-3 पेशियों में हमने देखा कि वो बेचारे खुद ही थकम पेल में धक्के शक्के खाते हुए तो जा रहे हैं पुलिस की कस्टडी में। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि इसके बाद काफ़ी लोगों ने इसके ऊपर विलोप बनाए और थोड़ा सा उनको शर्फ दिलाई पीटीआई को कि उनको उनका साथ देना चाहिए और उनके जो भी कुछ उन्होंने कहा किया वो पीटीआई के लिए किया, तो उनके पीछे उनको जाके खड़ा होना चाहिए। तो उसके बाद हमने देखा कि थोड़ा सा उनको शर्म आई और फिर फवाद चौधरी और दूसरे अफराद जाके मिलने के लिए उनके साथ गए और फिर कुछ अरकान जो पीटीआई के फॉलोअर्स थे वो भी गए उनकी पेशी के मौके पर और पीछे जाके उन्होंने भी नारे लगाए, शहबाज गिल कदम बढ़ाओ, शहबाज गिल हम तुम्हारे साथ हैं, जो कि कुछ दिनों पहले भाग गए थे। अब वो पता नहीं डर पुलिस का था या समझते हैं ना आप किसका डर था। तो बहरहाल वो पहुंच गए, उनके पीछे खड़े हो गए और फिर ख़बर आई कि शहबाज गिल, अब पता नहीं ये खबर एक मुबैना खबर कह सकते हैं मैं इसको, इसमें कितनी श्योरिटी आई डोंट नो अबाउट इट। कहा जाता है कि शहबाज गिल साहब की मुलाकात करवाई गई है इमरान खान साहब से और अब ये जेल में मुलाकात हुई है या बनी गाला में, इसके बारे में कुछ कहना कबलस वक्त होगा। बहरहाल कहा जा रहा है, ऐसा कहा जा रहा है, मैं श्योरिटी तो नहीं है इस मामले में, लेकिन काफ़ी ज़रा से ये ख़बर मिली है। तो नाज़रीन, कहा जाता है ना कि धुआं वहीं से उठता है जहां आग लगती है, तो हो सकता है कोई ऐसी बात हो गई हो। तो अब जो दूसरी बात है कि जेल में तो जा नहीं सकते इमरान खान साहब क्योंकि उनका वो लेवल नहीं है, आप तो समझ सकते हैं ना, वो खान साहब हैं। तो यही हो सकता है कि उनको बनी गाला लेके जाया गया हो शहबाज गिल साहब को। और जैसे कि शहबाज गिल साहब ने अपने एक पहले बयान में पुलिस को दिया था कि जो कुछ मैंने कहा ये पार्टी पॉलिसी है, ये पार्टी की तरफ से बयान है। और फिर हमने देखा कि फवाद चौधरी ने अपने एक बयान में कहा कि जावेद चौधरी को इंटरव्यू देते हुए कहा कि ये जो उन्होंने बयान दिया है तो ये उनका अपना बयान हो सकता है, पार्टी पॉलिसी नहीं हो सकती। तो मेरा ये ख्याल है कि हो सकता है कि उनको शहबाज गिल की तरफ से ये हो कि ये कहीं कुछ और ना कह दे, कोई और बात राज की बात ना कर दे, तो उनको फिर एक मुलाकात अरेंज की गई इमरान खान साहब से। अब बीच में जो बातें हुई होंगी वो वल्लाह आलम, हम कुछ कह नहीं सकते। यही बातें हुई होंगी कि कोई ज़्यादा ख़िलाफ़ बात ना करना, कुछ इसी टाइप की बात हो सकती है नाज़रीन। चलें, बहरहाल उसके बाद हम देखते हैं कि शहबाज गिल साहब के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर अब नज़र आ रहा है हमें कि थोड़ी सी नरमी नज़र आ रही है। हालांकि जो उन्होंने बयान दिया था वो गद्दारी के ज़िम्मे में बयान आता है और गद्दारी की सज़ा नाज़रीन आपको पता ही है कि मौत होती है। लेकिन अब उसके बाद से जो शहबाज गिल साहब की डीलिंग हो रही है वो हमें लग नहीं रहा कि वो उस साइड पे जा रहे हैं। तो और हमने ये भी देखा कि जब 14 अगस्त वाले दिन 13 अगस्त को जब इमरान खान साहब ने जलसा किया तो उसमें भी उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को इतना टारगेट नहीं किया। इनका टारगेट वही सॉफ्ट टारगेट थे, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और पीडीएम की क़यादत। तो आर्मी के हवाले से, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से उन्होंने इतना टारगेट नहीं किया। तो क्या पता दर पर्दा कुछ ऐसी मुलाकातें हो रही हैं। वैसे सुनने में भी यही आया है, कुछ ज़राओं ने इस चीज़ की तस्दीक भी की है कि इनके दर पर्दा कुछ ऐसी बातें चल रही हैं इस्टेब्लिशमेंट के साथ, और आप जानते ही हैं उनके साथ करने के लिए परवेज़ खटक को उन्होंने मूव किया हुआ है, उनको इस मामले में आगे रखा हुआ है। चलें देखते हैं, बिल्ली थैले से बाहर आ ही जाएगी, आ जाएगी या कल है, कभी ना कभी तो वो बाहर आएगी। उसके बाद नाज़रीन मेरी एक और ख़बर है, वो अरसलान बेटा तो आपको याद होंगे जी, वही अरसलान बेटा जिनके बारे में वो एक ऑडियो कॉल लीक हुई थी बुशरा बीबी की, जिन्होंने कहा था कि अरसलान बेटा ख़तारी से आप लिंक कर दो, जो भी बात करे गोगी फ़राह गोगी के बारे में, वो तो हमारी बच्ची है, उसके बारे में बात करें तो लिंक कर दो, ग़द्दारी से लिंक कर दो। जी जनाब, वही याद आ गई, आपको शुक्र है कि उन्हीं की मैं बात कर रही हूँ कि उनको पूरा नाम आई थिंक अरसलान खालिद है, उनकी प्रमोशन हो गई है। अब आपको ये प्रमोशन क्यों हुई है वो आपको पता ही है कि उन्होंने कितना अच्छा किया, अदलिया का मामला हो, इस्टेब्लिशमेंट का मामला हो, कितनी उन्होंने पूरे मीडिया में उथल पुथल मचाई हुई थी, कितने टॉप ट्रेंड बन रहे थे सोशल मीडिया पे। जो वॉर चल रही थी उसके बैक पे, उसके बिहाइंड यही एक हस्ती थी कि जिनकी वजह से इतनी सारी जंग हुई, हम इतना आर्मी के बारे में
हेट्रेड बातें जो थी, पोस्ट थी, वीडियोस थी। और इसी तरीके से अदलिया के बारे में याद होगी ना आपको, वो लंदन बरतानिया में वो जो अदलिया के जो पीछे उनके जजेस के पिक्चर्स लगा के, तो चले मैं नहीं कहना चाहती, वो एक बहुत ही मुझे अच्छा भी नहीं लगता कि हमारी अदलिया के बारे में ऐसी बात की जाए, लेकिन उन्होंने तो जनाब वीडियो बना के तो उसको टॉप 10 में शामिल कर दिया। जी जनाब, वही अरसलान इफ्तिखार, उनकी प्रमोशन हुई है और उनको मावन खसूसी बराए इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी की वजारत दी गई है। और उनका जो दफ्तर बनाया गया है वो अल्फा टावर में पंजाब में, वहाँ पे उनको दफ्तर बनाया गया है और वहाँ पे वो अपना ये सारी चीज़ें वहीं से ये करेंगे। अब आपको तो पता है पंजाब में किसकी हुकूमत है, परवेज़ लाई साहब की। परवेज़ लाई साहब काफ लीग के हैं कि PTI के हैं, यहाँ पे थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, समझ नहीं आती कि वो कहाँ के हैं। बहरहाल उनको वहाँ पर ऑफिस बना के दिया गया। नाज़रीन, अब आप जानते हैं कि जो अल्फा टावर है, जो लोग नहीं जानते मैं उनको बता दूं कि ये एक हब है जहाँ पे आपको इस किस्म की टेक्नोलॉजी की और कंप्यूटर की तालीम दी जाती है। और वहाँ पे मुख्तलिफ़ जगहों से, मुख्तलिफ़ इलाकों से, सूबों से बच्चियाँ आके तालीम लेते हैं। अब देखें, वहाँ पे आपने अरसलान खालिद को बिठा दिया गया है, तो अब सोचिए कि वहाँ से जो कीबोर्ड वॉरियर्स वहाँ से अब जन्म लेंगे। 18-19 साल के, 20 साल के जो बच्चे हैं, अब उनके दिमागों को रोबोट की तरह ऑपरेट किया जाएगा। तो पंजाब में भी ये काम स्टार्ट है। KPKP का तो आपको पता ही है, वहाँ पे तो बाकायदा 25-30 हज़ार देकर, मुआवजा उनका देकर तो सोशल मीडिया के लिए लोगों को भर्ती किया जा रहा है। तो अब ये एक अच्छी खासी वॉर स्टार्ट कर रहे हैं। वॉर तो उनकी काफ़ी अर्से से स्टार्ट है, अब इस वॉर में मज़ीद वो तेज़ी और गर्मी लेकर आ रही हैं। चलें, बहरहाल लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है। अब एक और ख़बर है, वो ख़बर है कि फवाद चौधरी ने कहा है कि जुमेरात वाले दिन आज़ादी सहाफ़त, आज़ादी अदलिया का दिन मनाया जाएगा। है ना, बड़ा अच्छा लतीफ़ा। लतीफ़ा नाज़रीन ये इस हवाले से है कि आपको याद होगा, आपको पता होगा कि जब इमरान खान साहब कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कोई ख़िताब करते हैं, कोई सहाफ़ियों से बातचीत करनी होती है, तो वो मखसूस चंद 6-7 सहाफ़ी होते हैं जिनको वो बुलाते हैं, जिनके साथ वो कंफर्टेबल फील करते हैं। और इसी तरीके से एक वो मशहूर ज़माना अच्छी लाइटिंग वाला चैनल है जिसके बारे में आजकल कहा जा रहा है लाइसेंस उसका बंद कर दिया गया है, उसको क्लोज़ कर दिया गया है, लेकिन बाज़ जगहों पर वो अभी भी आ रहा है। जी हाँ, वही चैनल ARY, उनके जो होते हैं सहाफ़ी होते हैं, जिनमें से कुछ तो अब फ़रार हैं और कुछ जानसार अभी भी यहाँ पे मौजूद हैं। बहरहाल उनके सहाफ़ियों को सामने बिठाकर तो वो इमरान खान साहब अपना इंटरव्यू रिकॉर्ड करवाते हैं। अपने अब उन सहाफ़ियों को बिठाने का मकसद यही होता है कि वो नरम और दिल को अच्छे लगने वाले और वो सवाल जो इमरान खान साहब सुनना पसंद करते हैं वही सवाल करते हैं, और उनके जवाब भी वो फिर बड़े मुस्कुराते हुए अच्छे तरीके से देते हैं। आपको वो सहाफ़ी याद है ना, जिसने एक दफ़ा क्योंकि वो वहाँ पे पसंदीदा सहाफ़ी नहीं थे, सारे सहाफ़ी मौजूद थे, और उन्होंने एक चुभता हुआ तल्ख़ किस्म का सवाल कर लिया था जिसका इन्होंने जवाब देना भी पसंद नहीं किया, और रविश और ये कह के तो वो फ़ौरन ही उड़ गए थे। तो इमरान खान साहब को ऐसे सहाफ़ी पसंद नहीं है और वो मनाने चले हैं आज़ादी सहाफ़त का दिन। क़यामत का दिन है। और नाज़रीन, आज़ाद अदलिया का भी उन्होंने कहा है, जिसके बारे में आपको याद होगा कि जब इनके ख़िलाफ़ अदम एतमाद का जब क्या कहते हैं अदालत बैठ गई थी रात को 12 बजे, तो कितने जलसों में चीखते फिर रहे थे कि मुझे हमेशा दुख रहेगा कि रात को 12 बजे अदलिया क्यों खुल गई। अब बात करें ना कि जाता उमर बंदियाल साहब ने वो जो अब जितने इन्होंने क्या कहते हैं कि फ़ैसले दिए हैं, अब आप इस किस्म की बात करें, ये अरसलान इफ्तिखार खालिद थे ना नाज़रीन, कि जिन्होंने ऐसी वीडियोस बनाई जो बाहर के मुल्क में भी इन जजेस की तस्वीरें जो हैं पीछे गाड़ी के पीछे लगा के उनके साथ क्या सलूक हो रहा था। मेरा तो दिल नहीं चाह रहा कि मैं वो बात भी करूं। यही इमरान खान साहब थे ना कि जिनको अब याद आ रहा है। उस वक्त नाज़रीन क्या था कि रात को 12 बजे इनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आ गया था, अदालत खुल गई थी और वो अदम एतमाद की तहरीक आ गई थी। तो उस वक्त इनका ये तर्ज़ अमल था कि जब हमारे ख़िलाफ़ फ़ैसला है तो नाज़रीन फिर बुरा है, हमारे लिए फ़ैसला हमारी फेवर में फ़ैसला है तो बहुत अच्छी है, हम आज़ाद अदलिया का दिन मनाएंगे, हम आज़ादी सहाफ़त का दिन मनाएंगे। अब नाज़रीन देखें, अजीब सी बात लगती है, ये चीज़ें ऐसी हैं नाज़रीन कि जो आप मैं समझ सकते हैं, हम लोगों को समझ आती है, लेकिन आई डोंट नो कि इनके जो फॉलोअर्स हैं वो क्यों नहीं इस चीज़ को सुनते समझते और क्यों नहीं इस बात पे सवाल अपने खान साहब से बुलंद करते कि क्या वजह है। खान साहब, उस वक्त तो हम लोगों को आपने ये कहा कि इनके ख़िलाफ़ बोलो, इनके ख़िलाफ़ ट्रेंड चलाओ, इनके अगेंस्ट बात करो, इनके मीम्स बनाएं, अदलिया के बारे में मीम्स बनाएं, इन सहाफ़ियों के हामिद मीर के मीम्स बन रहे हैं और ये सलीम साफ़ी के तो अभी तक बन रहे हैं।
تو تب آپ کے لیے وہ آزاد صحافی نہیں تھے، سلیم صحافی ہوئے، طلعت حسین صاحب ہوئے، مطیع اللہ جان ہوئے، یہ آزاد صحافت کے زمرے میں نہیں آتے. میرا خیال ہے یہی آزاد صحافی ہیں. اور جو باقی صحافی ہیں وہ ایک انہوں نے کہا ہوا ہے، میرے ذہن سے نام نکل رہا، انہوں نے ایک ان صحافی کا ان کو نام دیا ہے کہ جو ان کے فیورٹ ہیں. تو چلیں بہرحال یہ شعبدے بازی بھی کر لیں عمران خان صاحب. حقیقت تو جو ہے وہ ہم سب سمجھتے ہیں کہ ہمارے لیے جو ہماری فیور میں ہو وہ اچھا صحافی ہے، جو ہماری فیور میں صحافی نہ ہو وہ بکاوا صحافی ہے، اور جو ہماری فیور میں عدلیہ ہو وہ بہت اچھی عدلیہ ہے، جو ہماری فیور میں عدلیہ نہیں ہے وہ بکی ہوئی عدلیہ ہے. چلیں اب جو ایک میرا لاسٹ اور بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے ناظرین، جس کے بارے میں آپ سے بات کرنا چاہوں گی کہ سن رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب آ رہے ہیں. جاوید لطیف صاحب نے بتایا کہ وہ سپٹمبر میں آ رہے ہیں، لیکن خیر وہ تو کافی دیر سے یہ خبر دے رہے ہیں. اس کے بارے میں وہ لاسٹ ایئر دسمبر میں بھی کہہ رہے تھے. تو اب آئی ڈونٹ نو وہ کب تک آتے ہیں. تو چلیں وہ جب بھی آئیں گے تو بہرحال جو PMLN کا حال ہو چکا ہے تو اب ان کا آنا بنتا بھی ہے. ایک تو بات یہ ہے کہ بنتا بھی ہے، اور جس نہج پہ پارٹی اس وقت پہنچ چکی ہے. اب آپ دیکھ لیں پنجاب میں کیا ہو رہا ہے. ابھی تک جو ہے پنجاب اسمبلی میں انہوں نے اپوزیشن لیڈر نہیں بنایا. اتنے یعنی کہ سست اور لیزی ہو کے یہ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ اندازہ کریں حمزہ شہباز کو ہٹایا گیا، حمزہ شہباز شریف نے پروٹیسٹ نہیں کیا. انہوں نے کہیں آپ کو کوئی جلسہ نظر آیا، کوئی خطاب نظر آیا؟ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے PMLN اس وقت کس جگہ پہ جا کے کھڑی ہوئی ہے. انہوں نے بہت مایوس کیا ہے اپنے ورکرز کو. جو سیاست ہونی چاہیے وہ سیاست نہیں کر رہے. اور کچھ دنوں پہلے وہ جو شہباز شریف صاحب نے بیان دے دیا کہ مساک معیشت، آئی ڈونٹ نو شہباز شریف کیوں بار بار اس طرف جا رہے ہیں کہ جس طرف ان کی پوری پارٹی نہیں ہے. ان کی پوری پارٹی ایک طرف اور شہباز شریف صاحب ایک طرف. اور شہباز شریف صاحب یہ بات کہتے ہوئے بھول جاتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے ان کو کس ناموں سے اپنے جلسوں میں بلاتے ہیں، بوٹ پالش اور چیری بلاسم. لیکن وہ ان ساری باتوں کو بھول کر وہ ایک ہی بات کرتے ہیں کہ مساک معیشت، مساک معیشت. تو چلیں خیر بات ہو رہی تھی کہ نواز شریف کو واپس آنا چاہیے. ناظرین میرا یہاں پہ اپنا ایک انالیسز ہے، اپنا ایک تجزیہ ہے، اور میں سمجھتی ہوں شاید یہ بہت حد تک ٹھیک بھی ہے. شاید آپ لوگ اس بات سے ایگری کریں، اور اگر آپ ڈس ایگری کرتے ہیں تو آپ کو پورا حق ہے. تو ناظرین مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. جو میرا انالیسز ہے وہ یہ ہے کہ اگر وہ نواز شریف صاحب آ بھی جاتے ہیں بالفرض، اور اگر لیٹس سپوز ان کو حکومت مل بھی جاتی ہے، PMLN کی حکومت آ بھی جاتی ہے، تو آپ کا کیا خیال ہے عمران خان صاحب کا جو ابھی جو حالات ہیں تو کیا وہ ان کو وہ حکومت کرنے دیں گے؟ جی نہیں، وہ ان کو حکومت نہیں کرنے دیں گے. وہ ان کے قدموں میں روڑے اٹکائیں گے. اور جس طریقے سے آپ دیکھتے ہیں کہ آرمی کہتی ہے ہم نیوٹرل ہیں، تو کیا ابھی آپ کو ان کی کمپلیٹلی وہ نیوٹرل نظر آتے ہیں؟ نہیں نظر آتے. ان کے اپنے صفوں کے اندر بھی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو ابھی بھی عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں. تو اگر نواز شریف صاحب کی حکومت آ جاتی ہے تو اس وقت بھی ان کی سپورٹ عمران خان صاحب کے ساتھ ہوگی، اور یہی ہوگا کہ دھکم پیل ہوگی، کھینچا تانی ہوگی، اور نواز شریف صاحب کی حکومت کو اسٹیبلٹی نہیں رہنے دی جائے گی، ان کو کام نہیں کرنا دیا جائے گا. اور پھر وہی ہوگا کہ 2-3 سال بعد پھر یہی ساری ایک سٹوری چلے گی اور ان کو ہٹا دیا جائے گا. تو میرا اپنا تجزیہ یہ ہے، میرا اپنا کہنا یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو بھی نہیں آنا چاہیے، بالکل بھی ابھی نہیں آنا چاہیے، اور عمران خان صاحب کو حکومت دینی چاہیے. عمران خان صاحب کو حکومت کیوں دینی چاہیے اس کے سلسلے میں آپ سے یہ بیان کرنا چاہوں گی. وہ اس لیے دینی چاہیے ناظرین کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب ان کی حکومت تھی 3.5 سال، عدم اعتماد کی تحریک آنے سے چند دن پہلے، 1-2 ہفتہ پہلے کی آپ بات کر لیں کہ جب جتنے بھی پول ہوتے تھے اس میں جو بھی ریٹنگ آتی تھی وہ بتاتی تھی کہ عمران خان صاحب کا گراف پوری طریقے سے گر رہا ہے. اور اگر آج الیکشن ہو جائیں تو نواز شریف صاحب فل فلیج جیتیں گے، ان کو 2/3 کی میجورٹی حاصل ہوگی. اور کتنے اراکین تھے PTI کے جو ٹوٹ کے PMLN کے ساتھ جا رہے تھے. یاد ہے نا نواز شریف صاحب کا گراف کہاں پہ پہنچا ہوا تھا، اور عمران خان صاحب کہاں پہ پہنچے ہوئے تھے؟ یاد ہے نا آپ کو؟ تو اس لیے پہنچے ہوئے تھے ناظرین کیونکہ 3.5 سال میں جو عمران خان صاحب کی کارکردگی تھی، جو ان کے حالات تھے، عوام بالکل مایوس ہو چکی تھی. انہوں نے پٹھا بٹھا دیا تھا پورے ملکی حالات کا، معیشت کا. تو یہ ان کے حالات تھے. تو میں اس وقت اس چیز کے حق میں نہیں تھی کہ ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آئے اور ان کو ہٹایا جائے. اگر ان کو اس وقت 5 سال پورے کر دینے دیے گئے ہوتے تو جو عوام کے اندر
اندر ایک ابھی بھی جو عوام کے اندر ایک بات ہے نا، دوسرے لفظوں میں جو میرے ذہن میں لفظ آ رہا ہے کہ جو ان کے اندر ایک کیڑا ہے نا عمران خان صاحب کا، کہ ان کو پورے نہیں کرنے دیے جائے، تو ان کو دوبارہ لانا چاہیے، ان کو 5 سال پورے کروانے چاہیے۔ میں جانتی ہوں کہ معیشت آگے خراب ہو چکی ہے، ابھی بڑی مشکلوں سے شہباز شریف صاحب اس معیشت کو سنبھالا دیے ہوئے ہیں، اور یہ جب دوبارہ آتے ہیں تو پھر معیشت خراب ہو جائے گی۔ لیکن ناظرین، اس کے علاوہ کوئی چارہ بھی نہیں ہے کہ اگر اس عوام کی آنکھیں کھولنی ہیں، ان کے فالورز کی، ان لوگوں کی آنکھیں کھولنی ہیں کہ عمران خان صاحب کیا ہیں، صرف پانی کا ایک بلبلہ ہیں، یہ وہ بیلون ہیں جن میں صرف ہوا بھری گئی ہے، اس کے علاوہ ان کی کوئی سیاسی بصیرت نہیں ہے۔ تو میرا تو یہی انالیسس ہے، ان کو لانا چاہیے، ان کو 5 سال پورے کرنے چاہیے، اور عوام کو نظر آنا چاہیے کہ یہ ہے ان کی کارکردگی۔ اب آپ ان کی کارکردگی دیکھیں اور اب آپ بتائیں کہ کیا ان کو ہٹانا چاہیے یا نہیں، اور کیا ان لوگوں کو لانا چاہیے جو کہ عوام کی نبض پہ ہاتھ رکھتے ہیں، جن کو معیشت کا پتہ ہے، جن کو پتہ ہے کہ ملک کے حالات کو کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔ تو میرا تو ناظرین انالیسز یہی ہے، کہ بہرحال آگے جو حالات ہوتے ہیں، حالات جس جگہ پہ چلتے ہیں وہ تو چل ہی رہے ہیں، لیکن ایک انسان کی دیکھنے کی نظر بھی ہوتی ہے، بصیرت بھی ہوتی ہے، اور حالات کا تقاضا بھی ہوتا ہے، جو کہ وہ یہی بتا رہا ہے، اس میں یہی نظر آ رہا ہے کہ حالات کچھ ایسے اچھے نہیں ہیں کہ اگر کسی اور جماعت کو حکومت مل جاتی ہے، کسی اور پارٹی کو حکومت مل جاتی ہے، تو عمران خان صاحب ان کو سکون سے حکومت کر لینے دیں۔ عمران خان صاحب کچھ بذات خود ناظرین کوئی چیز نہیں ہے، عمران خان صاحب کچھ نہیں کر سکتے ہیں، ان کے پیچھے جو ہاتھ ابھی بھی ہیں، جو ہاتھ ابھی بھی ہٹے نہیں ہیں، جو وہ چاہے جوڈیشری کی شکل میں ہو، وہ چاہے ریٹائرڈ آرمی کی شکل میں ہو، وہ ہاتھ ابھی بھی ان کے پیچھے ہیں جو ان کو سپورٹ کیے ہوئے ہیں، اور وہ ہر حال میں چاہتے ہیں کہ ان کو دوبارہ حکومت دی جائے۔ تو عقل مندی کا تقاضا یہی ہے، اور اگر حالات دیکھنے ہیں، ان کا تقاضا یہی ہے کہ ان کو دوبارہ آنا چاہیے، ان کو دوبارہ 5 سال ہونے چاہیے، اور عوام کے اندر وہ جو کیڑا تھا تبدیلی کا، عمران خان صاحب کی محبت کا، کہ یہ کوئی بہت بڑے ان کو بچا لیں گے اور پاکستان کہاں سے کہاں پہنچا دیں گے، اللہ کرے پہنچ جائے، اللہ ان کو اتنی سیاسی بصیرت دے، ان کو عقل شعور دے کہ یہ کام کر لیں۔ لیکن جو ان کی جو ٹریک ریکارڈ رہ چکا ہے، جو ان کا پاسٹ رہ چکا ہے، اس سے تو یہی نظر آتا ہے کہ ان کے اندر اگلے 10 سال تک 20 سال تک بھی حکومت کرنے کی ان کو سمجھ بوجھ، ان کو سینس نہیں آنی۔ لیکن یہ ہے کہ جو فالورز ہیں، جو پی ٹی آئی کے وہ فالورز ہیں، ان کے جو چاہنے والے ہیں، جو ہمارا ینگ طبقہ ہے، یوتھ ہے، جو ہمارا، جن کے دماغ میں یہ بات بس چکی ہے کہ عمران خان صاحب آئیں گے تو وہ ملک کو، معیشت کو ٹھیک کریں گے اور پاکستان کو آزاد کریں گے، تو چلیں دیکھ لیتے ہیں، ایک دفعہ ان کی بھی سن لیتے ہیں، ان کی بھی مان لیتے ہیں۔ اسی ولاگ کے ساتھ، اسی تجزیے کے ساتھ ناظرین مجھے اجازت دیجیے۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اسی دعا کے ساتھ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔